अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल में इब्रार हुसैन एडवोकेट। और आज फैमिली मुकदमात के हवाले से एक हाई कोर्ट का बड़ा अहम फैसला आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। अक्सर आपने सुना होगा कि फैमिली केस चल रहे होते हैं तो किसी न किसी वजह से ताखीर होने की वजह से मुद्दा अलय जो है वो अपना जवाब दावा टाइम पे जमा नहीं करवा सकता। जिसके खिलाफ दावा होता है वो फैमिली कोर्ट में उसने 15 दिन में जो है वो अपना जवाब दावा दाखिल करना होता है। तो अगर वो टाइम पे जवाब दावा दाखिल नहीं कर सकता तो फिर उसका जो है ना, आपने सुना होगा कि उसका जवाब दावा दाखिल करने का जो है हक खत्म कर दिया जाता है। अब जब जवाब दावा का हक खत्म कर दिया जाता है तो उसमें कौन कौन सा हक खत्म होता है और कौन कौन से हकूक फिर भी जो है वो मुद्दा अलय के पास रह जाते हैं। इस हवाले से बड़ी क्लियर की है सिचुएशन हाई कोर्ट ने अपने इस फैसले में। ये हाई कोर्ट का फैसला है PLJ लाहौर पेज 315 साइटेशन नंबर है। और इसमें लाहौर हाई कोर्ट लाहौर ने कहा है कि जो क्या इसमें जो गवाह होते हैं मुद्दइया के, जो औरत के गवाह होते हैं, जब मुद्दा अलय का दावा जवाब दावे का हक खत्म हो जाए और उसे अदालत इजाजत ना दे कि जवाब दावा दाखिल करे, तो फिर क्या वो उसके गवाहों पे वो जिरह कर सकता है या नहीं कर सकता उसका वकील। एक चीज। दूसरी चीज कि क्या वो फाइनल बहस जो होगी, जैसे वकला की आपस में बहस होती है, क्या उसमें वो जो है वो बहस कर सकते हैं, क्योंकि उनका तो जो जवाब दावे का हक है वो तो अदालत ने खत्म कर दिया था। तीसरी बात कि क्या वो अपनी तरफ से कोई गवाह या शहादत पेश कर सकता है जो दावा उसके खिलाफ हुआ है, उस दावे को में जो फैक्ट बयान किए गए हैं या जो हकायक मुद्दइया ने उसकी बीवी ने बयान किए हैं या बच्चों ने, उनको गलत साबित करने के लिए अपनी तरफ से कोई शहादत पेश कर सकता है, दस्तावेजी या जबानी या गवाह वगैरह। इस हवाले से ये जजमेंट आई है। PLJ लाहौर 315 पेज है। जिसमें फैमिली मुकदमात में अगर मुद्दअ का जवाब दावा दाखिल करने का हक खत्म भी हो जाए, यानी अदालत हक खत्म भी कर दे कि इसके बावजूद भी मुद्दा अलय का जो है वो मुद्दईयान या मुद्दइया जो होती है जिसने केस किया होता है उसके गवाहों पे जिरा करने का जो है उसे हक रखता है, वो जिरा कर सकता है और दावा की तरदीद में वो अपनी शहादत भी पेश कर सकता है। इस केस में जो हक जवाब दावा था मुद्दा अलय का वो खत्म कर दिया गया। और क्योंकि उसने वक्त पर जो है जवाब दावा जो है वो दाखिल ना किया अदालत में, लेकिन मुद्दा अलय को जो है वो मुद्दइया के जो गवाह पेश हुए उन पे जिरा का हक दिया गया और जिरा का मौका भी दिया गया और जिरा हुई। अब थोड़ा सा दिलचस्प इस तरह से ये केस बना कि क्या मुद्दा अलय जो था जिसके खिलाफ दावा हुआ था वो अपनी शहादत भी उसमें पेश कर सकता था अगर करना चाहता था। जवाब दावा तो उससे नहीं दिया गया। अमूमन होता ही है कि जवाब दावा के साथ फरिश्त गवाहान भी लगानी होती है, लेकिन जवाब दावा नहीं लगा तो साफ ज़ाहिर है फरिश्त गवाहान भी नहीं लगी। तो क्या इसके बावजूद भी वो अपनी शहादत पेश कर सकता था? तो अदालत जो थी, ट्रायल कोर्ट फैमिली कोर्ट, उसने उसको अपनी शहादत पेश करने की इजाजत ना दी कि आप अपने गवाह ये शहादत पेश नहीं कर सकते। तो इस जब इजाजत ना दी गवाहों को पेश करने की, तो उस आर्डर को फिर मुद्दा अलय ने चैलेंज भी आगे नहीं किया, यानी कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज या डिस्ट्रिक्ट जज के पास वो अपील कर सकता था, लेकिन उसने अपील नहीं की। अब इसमें क्या हुआ कि हाई कोर्ट ने कहा कि जवाब दावा का हक खत्म भी हो जाए और जवाब दावा की गैर मौजूदगी में भी मुद्दा अलय गवाहान पे भी जिरा कर सकता है और अपनी शहादत भी पेश कर सकता है। मुद्दइया का जो दावा है या मुद्दइया ने जो गवाह पेश किए उसकी तरदीद के लिए, उसको गलत साबित करने के लिए वो शहादत भी पेश कर सकता है। यानी ये असूल तो तय कर दिया कि जवाब दावा ना भी आए तो जिरा भी हो सकती है गवाहों पे और शहादत भी पेश की जा सकती है। लेकिन इस केस में उन्होंने शहादत ना देने दी अदालत ने मुद्दा अलय को, और गलती मुद्दा अलय से ये हुई कि उसने उस आर्डर को चैलेंज ना किया हाई कोर्ट अपीलेट कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट जज की कोर्ट में। तो हाई कोर्ट ने कहा कि फाइनल बहस भी कर सकता था वकील, उसने की भी सही। और इस हवाले से हाई कोर्ट ने जो आगे जिन जिन फैसला जात पे रिलाई किया
یا جن فیصلہ جات کا حوالہ دیتے ہوئے یہ ججمنٹ دی جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں، اس میں انہوں نے سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ 2010 SCMR 970، ایک فیصلہ 2020 کا 2020 MLD 750 اور ایک 2012 CLC 1361 پیج، یہ ان پہ ریلائز کرتے ہوئے کہا کہ یہ تینوں کام مدعا ہے، اس کے باوجود کہ اس نے جواب دعویٰ نہ دیا اور عدالت نے اسے اجازت نہ دیو تو وہ کر سکتا ہے۔ تو مدعا نے کیونکہ آرڈر چیلنج نہیں کیا تھا تو ہائی کورٹ نے یہ کلیئر کیا کہ اس کو رائٹ تو تینوں تھے، جرا بھی کر سکتا تھا گواہوں پہ، اور شہادت بھی اپنی پیش کر سکتا تھا، اپنے گواہان یا اپنی دستاویزی شہادت اگر پیش کرنا چاہتا تو جواب دعویٰ کا ہونا ضروری نہیں ہے، وہ ویسے بھی پیش کر سکتا تھا۔ لیکن کیونکہ جب فیملی کورٹ نے اسے اجازت نہ دی تو اس آرڈر کو اس نے چیلنج ہی نہیں کیا آگے اپیل کورٹ میں، تو اس وجہ سے یہاں پہ اب جب ہائی کورٹ میں وہ بندہ آیا تو وہاں پہ تو اس نے آرڈر چیلنج نہ کیا، لیکن جب فائنل فیصلے ہو گئے کیس کے، ڈگری ہو گئے، خرچہ ڈگری ہو گیا اور سارے معاملات عدالت نے فیصلہ کر لیے، تو اس نے اپیل کر دی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج کے اوپر مین فیصلوں کے خلاف جب ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج نے فیصلہ کر دیا تو پھر ہائی کورٹ میں جب ریٹ کی، یعنی کہ اب جس پہ یہ فیصلہ آیا جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں، تو اس فیصلے میں اس نے پلی لی کہ جی میں تو شہادت بھی پیش کر سکتا تھا تو مجھے شہادت پیش کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ تو ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ رول تو ہے، حق تو ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے مدعا ہے اس نے وہ اسٹاپڈ ہے اپنے ایکٹ سے، یعنی اپنے آپ کو اس نے خود روک لیا ہے اور سٹاپ کر لیا ہے اس وجہ سے کیونکہ اس نے آرڈر چیلنج نہیں کیا۔ اگر وہ آرڈر چیلنج کرتا تو اس کا حق تھا، لیکن اس ریٹ میں آ کے پہلی دفعہ یہ اعتراض لینا کہ مجھے شہادت نہیں پیش کرنے دی گئی تو یہاں پہ اجازت نہیں دی جا سکتی، اس کو اپیل کرنی تھی، اپیل میں اگر اس کو نہ ملتی تو پھر وہ ریٹ میں آ جاتا، لیکن فائنل فیصلوں کے خلاف جب اپیل کی اور پھر اس اپیل کے ڈیسیجن کے بعد ہائی کورٹ میں ریٹ کی تو اس میں پہلی مرتبہ یہ اعتراض دیا گیا کہ ہمیں شہادت نہیں کرنی ہے، تو عدالت نے کہا کہ آپ کو اجازت نہیں مل سکتی کیونکہ آپ اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار چکے ہیں، آپ کو وہ آرڈر چیلنج کرنے چاہیے تھا، وہ آپ نے نہیں کیا اور آپ نے اسٹاپل کا قانون جو ہے وہ لاگو ہو گیا۔ اسٹاپل کا قانون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بندہ کسی اپنے کام کی وجہ سے کوئی حق لینے سے محروم ہو جاتا ہے یا اسٹاپ ہو جاتا ہے یا رکاوٹ بن جاتی ہے اس میں، تو انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس رائٹ تھا اپیل کا تو آپ نے وہ اویل نہیں کیا، تو اب اس مین ریٹ میں جو ہے وہ آپ پلی نہیں لے سکتے، آپ کا ٹائم گزر گیا۔ لیکن ساتھ ہی عدالت نے یہ کلیئر کر دیا کہ یہ چیزیں اویلیبل، یہ رائٹ اویلیبل ہوتے ہیں، چاہے جواب دعویٰ کا حق فیملی کورٹ ختم بھی کر دے تو اس اصول کو طے کر دیا ہائی کورٹ نے اس فیصلہ میں کہ اگر جواب دعویٰ کا حق ختم کرتی ہے اور جواب دعویٰ دینے کی اجازت نہیں دیتی ہے فیملی کورٹ تو اس کے باوجود بھی مدعا یا اس کا وکیل جو ہے وہ مدعیہ کے گواہوں کے اوپر جرا بھی کر سکتا ہے، اپنی شہادت بھی پیش کر سکتا ہے اور فائنل بحث میں بھی حصہ لے سکتا ہے اور وہ کر سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے وہ بڑی یہ اہم ججمنٹ ہے اور گو کہ یہ ریٹ خارج کی گئی، لیکن یہ مین ریٹ خارج تھی، لیکن اصول اس میں یہ طے ہوئے کہ کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی جو مدعا ہے یا ریٹ کر رہا ہے اب تو اس کی تو کیس کے کسی سٹیج پہ نیت بھی یہ نہیں لگی، اس کی نیت سے کہیں ظاہر ہی نہیں ہوا کہ وہ اپنی شہادت پیش کرنا چاہتا ہے، اور اگر وہ شہادت پیش کرنا چاہتا تو اس کو آرڈر کو چیلنج کرتا۔ تو عدالت نے یہ نہیں کہا کہ جی یہ ہو نہیں سکتا، عدالت نے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے لیکن آپ اسپیسیفکلی اس کیس میں نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے اپنا رائٹ کھو دیا ہے، لیکن اصول یہ ہے کہ جرا بھی ہو سکتی ہے، شہادت بھی پیش کی جا سکتی ہے اور فائنل بحث جو ہے وہ بھی حصہ لیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس حوالے سے بڑی اہم ججمنٹ تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو۔ شکریہ۔